बच्चे इस वीडियो को ना देखें। प्राइम मिनिस्टर के हालिया बयान पर उठने वाला शोर आप लोगों ने सुन लिया होगा। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि ख़वातीन मुख्तसिर कपड़े मत पहने, मर्द कोई रोबोट नहीं होते, उनकी फीलिंग्स होती हैं, उनके जज्बात पर मनफी असरात मुरतब होते हैं और मुआशरे में बेरारबी बढ़ती है। सबसे पहले तो साइंसी तोजीहात मांगने वाले तबके की खिदमत में मेरी ये अर्ज है कि प्लॉस 1 में 2011 में एक साइकोलॉजिकल स्टडी पब्लिश हुई थी, आपको अली डेली पर भी मिल जाएगी। उस स्टडी में 32 पार्टिसिपेंट्स को ऐड किया गया। मकसद सिर्फ यही था कि इसी तरह के सेक्सुअल अराउजल पे मबनी जो तस्वीर होती हैं, नेकेड आर्ट है, तजरीदी आर्ट है, या जो बरहना तस्वीर होती हैं, वो इंसान के दिमाग पर किस तरह से असर अंदाज होती हैं। उस स्टडी में उन्होंने 32 पार्टिसिपेंट्स मर्दों और औरतों को इसी तरह मर्दों और औरतों की मुख्तलिफ तस्वीर दिखाई और उन लोगों का उसी दौरान में MRI किया गया, जिस पर यह पता लगा कि औरतों को तो इतना खास फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक आम मर्द जो है वो किसी औरत की बरहना तस्वीर को देखते हुए सिर्फ 0.2 सेकंड में उस तस्वीर को प्रोसेस करके कोई भी एक्शन लेने की पोजीशन में आ जाता है। इसी तहकीक को बुनियाद बनाकर एकेडमी ऑफ फिनलैंड ने अपना मौक़िफ़ ये दिया कि इस तरह की रिसर्चेस की बदौलत पोटेंशियल मीटिंग पार्टनर्स को ढूंढने में और जो सेक्सुअल अराउजल है, सेक्सुअल बिहेवियर्स को ट्रिगर करने में हम काफ़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। पॉलिटिकल लैंडस्केप में अगर आप देखें तो ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। अभी 2011 में फ्रांस के अंदर हाइपर सेक्सुअलाइजेशन के खिलाफ बाकायदा उन्होंने एक करारदाद पास की, जिसमें उन्होंने कहा कि यार कम से कम ड्रामों में, फिल्मों में और इस इंडस्ट्री में बच्चों को 16 और 18 साल के बच्चों और बच्चियों को ऐसे लिबास मत पहनाया करो कि उनकी वजह से बाकी लोग खराब। अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन ने 2010 में एक रिसर्च पब्लिश की, जिसमें उन्होंने ये बताया कि हाइपर सेक्सुअलाइजेशन की वजह से हमने लोगों को ऑब्जेक्टिफाई करना शुरू कर दिया और जो एक इंटेलेक्ट देखा जाता था, जो आपकी कुछ हिडन ट्रेड्स होती थी, जो आपका टैलेंट, बाकी वो बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं किसी भी इंसान के अंदर, उनको हमने बिल्कुल निगलेक्ट कर दिया और सिर्फ बॉडी रह गई, एक पीस ऑफ मीट रह गया कि जिसके ऊपर सारे उसके पीछे भाग रहे हैं। यही आपको स्नैक पे मिलता है, यही आपको टिकटॉक पे मिलता है, यही आपको सोशल मीडिया पे मिलता है। और एक और रिसर्च पब्लिश हुई जिसमें यह बताया गया कि जितनी फीमेल और मेल पॉर्न स्टार्स हैं वो ज्यादातर बाकी किस्म की ट्रेड्स में इतने कॉम्पिटेंट नहीं होते। उनकी लीडरशिप एबिलिटीज, उनके इंटरपर्सनल स्किल्स, उनकी बाकी कोई टेक्निकल, सोशल, ये वो जिन चीजों में आप बहुत उम्दा होते हैं, उनके पास वैसा कुछ भी नहीं। खैर, हमें इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। अपना ताल्लुक तो उस तबके से है कि जिसने कहा देखकर आपकी जवानी को आरज़ुए शराब होती है, रोज तौबा को तोड़ता हूं मगर रोज नीयत खराब होती है। मेरे नजदीक तो खवातीन के भड़कीले, सादा, रंग बरंग, शोभा लिबास को सानवी हैसियत देने वाले या किसी भी लिहाज से इस लिबास को उनका जाती मामला कहने वाले खवातीन के साथ ही बहुत बड़ी ज्यादती करते हैं। हमारा मानना तो ये है कि खवातीन के लिबास को, उनके बनाव सिंगार को, उनकी जिस्मानी कशिश को, मुतनासिब जिस्म को अगर मर्दाना हिस्स की रेलिवेंस में डिस्कस किया जाता है तो कोई फ़ायदा होता है, अदरवाइज तो कुछ पता ही नहीं लगता कि ख़वातीन की बात हो रही है। कम से कम उनकी तारीफ को इतना गैर अहम तो मत बनाओ। ये कैसे मुमकिन है कि नैन नशीले हों और देखने पर महकशी का मज़ा ना आए। अबरों की धार बनाने में कितना वक्त लगता है, कभी आपको इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ है? उन शायरों का क्या करना है जिन्होंने मोटी मोटी आंखों में 2 आंसू के कतरे देखकर वो कह दिया था कि अभी मैं देख कर आया हूँ उसकी आंखों को, तुम्हारे शहर में सैलाब आने वाला है। तुम लोग सेकेंड ईयर की गज़लें भी भूल गए हो, फर्स्ट ईयर की गज़लें। तुम्हें शायरी हाबील काबील की लड़ाई कुछ भी याद नहीं। तुम्हें नहीं पता कि किसी शायर ने किसी को कहा था कि तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। एक नए डिज़ाइन, नए से नए कॉम्बिनेशन तुम्हारे पास है क्या? एक फटा हुआ ट्राउज़र और एक पेंट कोट जो हर शादी में पहनकर चले जाते हो, या फिर शलवार कमीज। अरे देखो तो सही, फ्लैपर्स और कैपरीज से वो सडोल सी टांगे कैसे निकलती हैं भाई। भाई कभी वैक्स करवाई है? कितनी मेहनत और कितना कष्ट करना पड़ता है। आज उसको मैंने ज़रा सा ये यहाँ से बोला था कि धागा लगा दे, उसने इसकी वैक्स कर दी। और मुझे आज अंदाज़ा हुआ कि इतनी तकलीफ और इतने मसाइब बर्दाश्त करके ऐसी खूबसूरती तुम्हारे सामने कोई लाए और तुम कहो कि कोई अराउजल ही नहीं है। मुझे तो कुछ महसूस ही नहीं हुआ, मैं बहुत अच्छा हूँ, मुझ पर कोई असर नहीं पड़ा, मुझे कोई फीलिंग्स नहीं आ रही। ये तुम कैसे कह सकते हो कि चाहे जुकन में दिल हो और पास से गुजरने वाला यूं गुजर जाए, वो नज़र भी ना डाले? ये मुमकिन है भला कि गुलाबी और भरे हुए होंठों के ऊपर सुर्ख या शौक लिपस्टिक लगी हो और आप एक नज़र देखने के बाद दोबारा उस तरफ मुंह भी ना करें? कजले की धार ने तुम्हारे दिल पे कभी कोई वार नहीं किया। मुहिस फेमिनिज्म की तरवीज की खातिर दुनिया को लिटरेचर और खूबसूरती से इतना आरी तो मत करो। कम से कम ये सब कुछ तो मत कहो यार। हम तो उनके मानने वाले हैं जो कहते हैं कि वजूद जन से है तस्वीर कायनात में रंग, और आप उस खूबसूरती को कुछ समझते ही नहीं है।
آپ کے خیال میں اس کی کوئی امپلیکیشن ہی نہیں ہے، آپ کے خیال میں وہ کوئی اثر ہی نہیں ڈالتی. اور لعنت بھیجو یار پوٹینشیلٹی آف ریپ پر. ایسا کون سوچتا ہے؟ یہ کون گھٹیا لوگ ہیں جو فوراً اس کو ریلیٹ کر دیتے ہیں اس چیز سے؟ خوبصورتی تو فطرت کی ایک ایسی رمز ہے کہ کوئی شخص بھی اس سے ماورا نہیں اگر فیلنگز اور احساسات رکھتا ہے. یہ بات عمران خان ہی کہہ سکتا تھا جو 60 سال کی عمر میں بھی ایک مزید شادی کی گنجائش رکھتا ہے اور وہ شادی کو چلا رہا ہے. وہ برگر اور جعلی فلاسفرز اور لبرلز کو کیا پتا بھلا کہ جو بیچارے 18 سال سے بلوغت میں پہنچتے ہی انہیں پتا لگتا ہے کہ ان کے ختنے ان کی مرضی کے بغیر کر کے انہیں دائرہ اسلام میں داخل کر دیا گیا تھا. آپس کی بات ہے. ویسے آپ کو اس موقف کی جتنی بھی سپورٹ نظر آئے گی وہ ایسی خواتین کی طرف سے ہی نظر آئے گی جو خواتین کہلانے کی حقدار بھی نہیں ہوتی. پھر جب خلیل الرحمان قمر انہیں یہ کہتا ہے کہ تم عورت ہو بھی صحیح تو انہیں آگ لگ جاتی ہے. سر سے لے کر پاؤں تک جسم کے ایک ایک حصے کا تناسب برقرار رکھنے کے لیے اتنی مشکل ایکسرسائز اور ڈائٹ کی جائے اور ہم منہ میں گنگنیاں لیے بیٹھے رہیں کہ ہمیں تو کچھ فیل ہی نہیں ہو رہا، ہم نے تو اپنے آپ کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے. یقین مانو اگر تمہارے اندر تھوڑا سا بھی ذوق باقی ہو تو تم اتنی پھیکی باتیں مت کرو. کہنے والوں نے تو یہاں تک بھی کہا ہے کہ اس کے چہرے کی چمک کے سامنے سادہ لگا، آسماں پہ چاند پورا تھا مگر آدھا لگا. اور تم ان خواتین کو اتنا انڈر ریٹ کر رہے ہو، تم مان ہی نہیں رہے کہ یار ان کا بھی کچھ امپیکٹ ہے، کچھ انفلوئنس ہے ان کا. میری بات نہ صحیح احمد فراز کی مان لو. پتہ ہے اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا سنا ہے اس کے بدن کی تراش ایسی ہے کہ پھول اپنی قبائیں قطر کے دیکھتے ہیں. ہمیں بھی پتہ ہے کہ تمہارے پاس کرنے کو کوئی خاص بات نہیں ہے، یہ بلا جواز فضولیات یاوہ گوئی وغیرہ ہے. تم بس اپنے آپ کو جدت پسندی میں گھسیڑنا چاہتے ہو جس میں مکمل طور پر ناکام ہو. وگرنہ اگر تم ایک عام مرد کی حیثیت سے دیکھو تو پوٹینشیلٹی آف ریپ بچوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ یہ زیادتیاں کرنے والے تو کسی طور بھی انسانوں کی کمیونٹی کے اندر نظر آتے ہی نہیں، ہوتے ہی نہیں. یہ لوگ انسان ہی نہیں ہوتے، یہ تو بروٹل وحشی قسم کی کوئی ایک عجیب ہی قوم ہے. اس کے ساتھ جو چاہنا ہے تم چاہتے ہو کہ اس کے ساتھ کیا جائے وہ کرو. ان کو پھانسیاں بھی نہیں دینے دیتے تم لوگ، پھر تمہیں انسانی حقوق یاد آ جاتے ہیں. ہم پر بہرحال وہی سارا کچھ طاری ہے کہ اتنے حجابوں پر تو یہ عالم ہے حسن کا، کیا حال ہو جو دیکھ لیں پردہ اٹھا کے ہم نے تو سیکھا ہی یہ ہے کہ یہ تو ایسی مخلوق ہے کہ اس میں آپ کو کہیں پر خوبصورتی، کہیں اپنائیت، کہیں وفاداری، کہیں حیا، کہیں شرم، کہیں پہ جھگڑا، کہیں پر فساد، مطلب اچھی بری اتنی ساری ٹریٹس ہیں کہ سب مل کر ایک ایسا حسین امتزاج بنا دیتی ہیں کہ عورت کو اگر آپ یہ کہو نا کہ عورت کے کپڑے کی چوائس سے اور اس کے میک اپ سے، اس کے بناؤ سنگھار سے، اس کے ہنسنے مسکرانے سے، اس کے جسم سے اٹھنے والی خوشبو سے، اس کی زلفوں سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا تو تم لوگ بہت بڑی زیادتی کرتے ہو. تم لوگ بہت بدذوق ہو. تم لوگ ٹک ٹاک اور سنیک پہ آئیڈیز بنا کے کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ انسٹاگرام پہ تم نے ہر دوسری خاتون کو فالو کیا ہوا ہے بھائی. آخر وجہ کیا ہے پھر ان سب چیزوں کی؟ اپنے آپ کو یہ دھوکہ دینا چھوڑ دو، اس شراب سے باہر نکل آؤ. کوئی تمہیں یہ نہیں کہہ رہا کہ اتنے نیک اور شریف بن جاؤ، پوری دنیا کی عورتوں کے اوپر جا کے کوئی غلاف چڑھا دو. اس نے یہ بات کی ہے کہ دیکھو اثر پڑتا ہے، انفلوئنس ہوتا ہے اگلا بندہ، تو ٹھیک ہے ذرا اپنے آپ کو اس ایک لمیٹیشن کے اندر رکھ کے بناؤ سنگار کیا جا سکتا ہے، تیار ہوا جا سکتا ہے، کپڑے پہنے جا سکتے ہیں. مطلب کچھ تھوڑی بہت پردہ داری بھی باقی رہنی چاہیے. وگرنہ کوئی مقابلہ تھوڑی ہے، کسی کو کوئی برا تھوڑی کہہ رہا ہے، یہ کوئی تھوڑی کہہ رہا ہے کہ یار جا کے چمڑ ہی جاؤ مکھیوں کی طرح اوپر شہد کے چھتے پہ اور بس ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دو. یہ بات ایسے مت کرو. ہم تو میں نے جو بات کی ہے میرا تو یہ ماننا ہے کہ خواتین کے معاملے میں برابری سے بھی اگر کوئی اگلی سٹیج ہے تو وہ لے کر آنی چاہیے بیچ میں. جو ان کا کردار ہے، جو ان کا قد ہے، جو ان کی کنٹریبیوشن ہے اس سوسائٹی میں، اس معاشرے میں، وہ تو کسی طور بھی مساوات کے اوپر فٹ نہیں بیٹھتی کہ جی دونوں ایک جیسے ہوں. نہیں. اور میں تو آخر میں صرف یہی بات کہوں گا کہ غرض جب تک یہ دنیا ہے اور اس کی خوش نمائی ہے، ہماری زندگی پر صرف عورت کی خدائی ہے. آداب عرض.